26 मई को लॉन्ग मार्च के इख्तिताम पर इमरान खान ने हुकूमत को धमकी दी थी कि अगर नए इलेक्शन की तारीख का फौरी ऐलान नहीं किया गया तो वो 6 दिन बाद दोबारा इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। मगर 9 दिन गुजरने के बाद भी इमरान खान का 6 दिन में इस्लामाबाद वापस आने का दावा पूरा नहीं। साबिक वजीर आजम इमरान खान पिछले एक हफ्ते से ये दावा भी कर रहे थे कि वो दीर के जलसे में अपनी अगली सियासी हिकमत अमली का ऐलान करेंगे, मगर उम्मीदों के बरक्स इमरान खान ने आज भी अपनी सियासी हिकमत अमली का ऐलान नहीं किया कि क्या इमरान खान मज़ाहमती सियासत अपनाते हुए दोबारा लॉन्ग मार्च करेंगे या सियासी हिकमत अमली तब्दील करके असेंबली में वापस आएंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाज़ेह हिकमत अमली ना होने की वजह से हुकूमत की सियासी मुश्किलात में कमी और फौरी इलेक्शन के लिए दबाव कम होता नजर आ रहा है। अहम बात यह है कि आज दीर बाला में जलसे से पहले इमरान खान ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा था कि आज मैं दीर में जलसा आम से के जरिए अगले लाएमल का ऐलान करूंगा। हमने हिकमत अमली जरूर तब्दील की है, लेकिन कोई इस गलत फहमी में ना रहे कि हमने मंजिल पर समझौता कर लिया है। मगर इसके बावजूद इमरान खान ने आज कोई लाए अमल का ऐलान नहीं किया और अवाम से सिर्फ ये पूछा कि जब मैं निकलूंगा तो क्या आप मेरे साथ निकलेंगे। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि इमरान खान अपने जलसों और तकरीरों में एस्टैब्लिशमेंट पर मुसलसल दबाव बढ़ा रहे हैं। इमरान खान ने आज भी एस्टैब्लिशमेंट पर दबाव बढ़ाते हुए कहा कि मैं न्यूट्रल से सवाल पूछता हूं कि आपका काम मुल्क का दिफा करना है, क्या आपका काम नहीं था कि साजिश रोकते ना कि न्यूट्रल रहते। हम सवाल पूछते हैं अपने न्यूट्रल से, आपका काम मुल्क की दफा करना है, क्या उनका काम नहीं था कि इस मुदाखलत के खिलाफ पूरी कोशिश करते, रोकते, बजाय न्यूट्रल रहने के। क्योंकि आज नुकसान तो पाकिस्तान को हो रहा है। आखिर तक जाऊंगा इनका मुकाबला करने के लिए। सारी जगह बताएं कि आप सब तैयार हैं। मैंने ये फैसला किया है कि ये मेरे मुल्क के लिए जहाद है, मेरे साथ निकलोगे आप सब। अहम बात यह कि इमरान खान इस बार लॉन्ग मार्च से पहले सुप्रीम कोर्ट से पेशगी तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, मगर सुप्रीम कोर्ट से अभी तक उन्हें इस हवाले से कोई रिलीफ नहीं मिला है, जिसकी वजह से वो पिछले 9 रोज से लाएमल का ऐलान करने की तारीख पर तारीख दे रहे हैं, मगर कोई हतमी फैसला नहीं कर पा रहे। देखिए, पिछले कुछ दिनों में इमरान खान ने लॉन्ग मार्च और अपनी अगली हिकमत अमली के हवाले से क्या क्या मुख्तलिफ बयानात दिए। इस इम्पोर्टेड हुकूमत को 6 दिन दे रहा हूँ। 6 दिन के अंदर आप इलेक्शन अनाउंस करें। अगर 6 दिन के बाद ये नहीं करेंगे आप, तो मैं सारी अपनी कौम को लेके वापस इस्लामाबाद आऊंगा। सुप्रीम कोर्ट से आज हम पूछेंगे, हम इंशाल्लाह मंडे को लेके जा रहे हैं पिटीशन। मैं सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से प्रोटेक्शन चाहता हूँ। परसों मेरा दीर में जलसा है, उसमें मैं अपना अगला लाएमल दूंगा। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया है उसके ऊपर हम स्टडी कर रहे हैं। आइन और कानून के बीच में रह के अगला लाएमल दूंगा। हम इंतजार कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट का फैसला ताकि मैं अनाउंस करूं। हम फिर निकलने लगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसला एक ऐसा आया है कि मेरे वकीलों ने आज मुझे बताया कि थोड़ी आपको इंतजार करनी पड़ेगी। उम्मीद की जा रही थी कि आज इमरान खान लाएमल का ऐलान करेंगे, मगर ऐसा ना हो सका। सराय बताते हैं कि इसकी 2 वजूहात हैं। पहली ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लॉन्ग मार्च को लेकर इख्तलाफ पाया जाता है, और दूसरी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एस्टैब्लिशमेंट से बैकडोर राब्ते हैं। अहम बात यह है कि हमने पिछले हफ्ते अपने प्रोग्राम में बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफों में सियासी हिकमत अमली को लेकर इख्तलाफात हैं। पिछले हफ्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम साबिक वफाकी वजीर ने हमें बताया था कि उन्हें लॉन्ग मार्च होता नजर नहीं आ रहा। उनका कहना था अब कुछ नहीं होने जा रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा लॉन्ग मार्च के लिए इस्लामाबाद की तरफ नहीं आएगी, मामलात ऐसे ही चलते रहेंगे। हमने अपने प्रोग्राम में यह भी बताया था कि इमरान खान अगले लॉन्ग मार्च की तारीख के ऐलान में इसलिए ताखीर कर रहे हैं क्योंकि पार्टी के अक्सर रहनुमा लॉन्ग मार्च के हक में नहीं है, और वो समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज और सड़कों पर निकलकर अपनी मकबूलियत तो साबित कर सकती है, लेकिन इससे अमली तौर पे कोई सियासी मकसद हासिल नहीं होगा जब तक कोई ठोस सियासी हिकमत अमली नहीं होगी। और अहम बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब भी वाज़ेह सियासी हिकमत अमली का फुकदान नजर आ रहा है, जबकि ये वाज़ेह होता जा रहा है कि इस वक्त इमरान खान का सारा फोकस इदारों और खास तौर पर एस्टैब्लिशमेंट पर दबाव बढ़ाना है। और पार्टी के अहम जराए हमें बताते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट में एतमाद का शदीद फुकदान है। एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि अगर पीटीआई असेंबली में वापसी का फैसला करेगी तो इलेक्शन की तारीख के मामले पर बात हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि पहले इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए, जिसके बाद वो कौमी असेंबली में वापसी का फैसला करेंगे। इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट पर दबाव बढ़ा रहे हैं
جبکہ اس حوالے سے آج سینئر تحقیقاتی صحافی انصار عباسی کی روزنامہ جنگ اور دا نیوز میں اہم خبر شائع ہوئی ہے، جس میں دفاعی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ عمران خان ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ میں اضافہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل رہنے کے لیے پرعزم ہے۔ خبر کے مطابق باخبر دفاعی ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کی فوج کو سیاست میں گھسیٹنے کی کوشش ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو متاثر نہیں کر سکی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ سے مروب نہیں کیا جا سکتا اور وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے دباؤ میں لانے کی چالوں میں نہیں آئیں گے۔ خبر میں دفاعی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ صرف فریقین کو ساتھ بٹھانے میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہے، لیکن عمران خان یا کوئی دوسرا سیاستدان یہ امید نہ رکھے کہ فوج پہلے کی طرح سیاست میں مداخلت کرے گی۔ اس لیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کی سیاست آگے کیسے بڑھے گی، عمران خان کا اگلا لائے عمل کیا ہوگا، عمران خان مزاحمتی تحریک چلائیں گے یا اسمبلیوں میں دوبارہ واپس آئیں گے؟ ان معاملات پر ہم بات کریں گے، جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی اور تجزیہ کار سہیل وڑائچ صاحب نے۔ سہیل صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ سہیل صاحب، آپ کو کیا وجہ نظر آتی ہے کہ عمران خان نے اب تک لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا ہے؟ آج کہا تھا انہوں نے دیر کے جلسے میں لائے عمل کا اعلان کروں گا، وہ بھی نہیں کیا ہے۔ کیا جو سپریم کورٹ والا معاملہ تھا وہاں سے پیشگی تحفظ چاہتے تھے کہ ہمیں مارچ کرنے کی اجازت ملے، وہ نہیں ملی اس لیے لانگ مارچ نہیں کر رہے، یا کوئی اور وجہ ہے؟ یہ دو وجوہات ہو سکتی ہیں، ایک بلکہ تین میں کہوں گا۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ظاہر ہے ان کی تیاری نہیں ہے، اور ان کا جو پچھلا لانگ مارچ تھا اس کا جو فیلئر ہوا اس کے بعد وہ محتاط ہیں کہ اگلی دفعہ یا بھرپور ان کو کامیابی ہو مگر نہ وہ نہ کریں۔ دوسری بات یہ تھی کہ ان کو یہ توقع ہے کہ سپریم کورٹ شاید انہیں تحفظ دے اور راستے کھول دے اور شاید دھرنے کی بھی اجازت دے دے، لیکن ظاہر ہے یہ بھی ممکن نہیں ہو پا رہا۔ اور تیسری بات جو سب سے اہم ہے کہ ان کو توقعات ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کہ اسٹیبلشمنٹ اس بارے میں کوئی رول ادا کرے گی، لیکن وہ بھی ابھی جیسے آپ نے خبر کا حوالہ دیا تو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی اسٹیبلشمنٹ بھی اس بات پہ تیار نہیں ہوئی، تو اسی وجہ سے ڈیلے کر رہے ہیں ان تین وجوہات سے کہ نہ عوام تیار ہے، نہ فوج اس بارے میں تعاون کے لیے تیار ہے، اور نہ عدلیہ جو ہے وہ کوئی دستے تعاون دراز کرنے کو تیار ہے۔ تو سہیل صاحب، اگلی حکمت عملی پھر کیا ہو سکتی ہے تحریک انصاف کی؟ کیونکہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ان کی حکومت گئی، عمران خان سڑکوں پہ نکلے، بڑے بڑے جلسے کیے، لوگوں نے جو ہے ان کا ساتھ دیا، ایک مومنٹم بنانے میں وہ کامیاب ہوئے تھے، اب یہاں سے وہ معاملات کو آگے کیسے لے کے جا سکتے ہیں اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب نے غلطی کی کہ جو سٹیپ انتہائی اقدامات ہوتے ہیں، ریزگنیشن اور لانگ مارچ، یہ تو آخری اقدام ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے بعد حکومت کا اینڈ ہے دوسری کا، جب آپ نے مخالف کو بالکل زچ کرنا ہو تو یہ کیے جاتے ہیں، یہ پہلے کر لی ہیں، لانگ مارچ بھی پہلے کر لیا، استعفے وہ دے چکے ہیں۔ اب اس سے آگے کا کیا سٹیپ ہے؟ اس سے آگے تو سول نافرمانی ہے جو ناممکن ہے کہ وہ سول نافرمانی کی طرف لے کے جا سکیں، عوام تیار نہیں ہوں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ انہیں چاہیے کہ اپنی حکمت عملی ریویو کریں۔ سیاسی جماعت کا سب سے بڑا اثاثہ اس کے کارکن عوام ہوتے ہیں، وہ جلسے کریں، اپنی قوت کو مجتمع کریں، ابھی تیار کریں لوگوں کو۔ ابھی لوگ اس احتجاج کے لیے، لانگ مارچ کے لیے نہ تیار ہیں نہ ٹرینڈ ہے، تو یہ جب تک ٹرینڈ نہیں ہوتے اور اس کے لیے تیار نہیں ہوتے اس وقت تک گریز کریں ایسے لانگ مارچ سے۔ تو آپ کو نہیں نظر آ رہا کہ عنقریب کوئی لانگ مارچ کی تاریخ کا وہ اعلان کریں گے؟ اگر کریں گے بھی تو میرا خیال ہے کہ وہ کوئی بہت بڑا کوئی کامیاب اجتماع نہیں کر سکیں۔ تو اگلے ایک سال تک جب تک الیکشن نہیں ہوتے، کیا اسی طرح جلسوں میں، کیونکہ ایک تو انہوں نے اپنی حکمت عملی تبدیل کیا، وہ حکومت کی جو کارکردگی ہے، جو مہنگائی ہے، اس پہ وہ بڑا تنقید کر رہے ہیں اور موازنہ کر رہے ہیں اپنی کارکردگی سے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک سوا سال وہ اسی طرح رہیں گے سڑکوں پہ اور یہی بیانیاں بناتے رہیں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ بھی کوئی بیانیہ کم کمزور نہیں ہے۔ عمران خان کے بیانیے میں بڑی طاقت ہے، ان کے بڑے جلسے ہو رہے ہیں۔ اگر وہ عوامی طاقت پر بھی بھروسہ رکھیں اور اپنی قوت کو مجتمع کریں اور اپنی سیاسی پارٹی کی تنظیمیں نو کریں، اس میں جو لوگ ہیں ان کو حلقے دیں، اس پہ توجہ دیں، تو میرا خیال ہے یہ بھی ایک اچھی حکمت عملی ہوگی کہ الیکشن تک آپ اپنی تیاری مکمل کریں، صرف احتجاج نہ کریں، انتخابی تیاری بھی کریں۔ اور ایک بات تو واضح ہے سہیل صاحب کہ وہ اپنے بیانات میں، اپنی تقاریر میں اب نیوٹرلز پہ دباؤ بڑھا رہے ہیں۔ آج بھی انہوں نے کہا کہ نیوٹرلز کا تو کام ہے تحفظ دینا سرحدوں کو، تو جب پاکستان کے خلاف مداخلت ہو رہی تھی، ہماری حکومت کے خلاف مداخلت ہو رہی تھی، تو اس وقت نیوٹرلز کہاں تھے؟ انہوں نے کیوں نہیں اس مداخلت کو روکا؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے وہ کوئی دباؤ بڑھانے میں کامیاب ہوں گے اسٹیبلشمنٹ پہ، اور جو وہ الیکشن کی تاریخ چاہتے ہیں وہ اس راستے ان کو مل جائے گی؟ میرا خیال ہے اس کا الٹا اثر ہو رہا ہے۔
जो इनकी हिकमत अमली है उसका वो असर नहीं हो रहा जो होना चाहिए। जो शुरू में एक तसरुबरा था कि एक अवाम की बड़ी वसी तादाद उनकी हमायती है, फौज के अंदर भी उनकी हमायत मौजूद है, रिटायर्ड अफसर भी मौजूद है, वो आहिस्ता आहिस्ता खासकर लॉन्ग मार्च के नाकाम होने से और ऊपर नीचे एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयान देने से इनका तासुर मनफी हो रहा है। मेरा ख्याल है इन्हें अपने आप को जोड़ के रखना चाहिए फौज और अदलिया से। ये तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी स्ट्रेंथ थी पहले, उनको फौज से भी सपोर्ट मिलती थी, अदलिया से भी, लेकिन अपने बयानात की वजह से, अपने रवैये की वजह से, अपने लाए अमल की वजह से वो खुद को दूर करते जा रहे हैं और जो एस्टेब्लिशमेंट और जो अदलिया है अल्टीमेटली वो फिर हुकूमत के साथ हो जाएंगे। तो ये सूट नहीं करेगा अदलिया को, पीटीआई को। ठीक। और सोहेल साहब ये भी बताइएगा कि हुकूमत को वैसे तो जो चैलेंजेस का सामना है वो तो हमारे सामने है, महंगाई बढ़ती जा रही है और एक साल में उनको इन चीजों को बेहतर भी बनाना है, फिर इलेक्शन में जाना है, लेकिन दूसरी तरफ ये जो इमरान खान वाला प्रेशर था, दबाव था, इस हवाले से क्या हुकूमत अब सुख का सांस ले सकती है कि वो दबाव कम होगा आगे जाकर? मेरा ख्याल है कि जो उन्हें डर था एक धरने का और उन्हें जो डर था कि लॉन्ग मार्च जो है ये कहीं बहुत खतरनाक ना हो, मेरा ख्याल है वो डर तो उतर गया है क्योंकि उन्होंने इफेक्टिवली उसको रोक लिया और बहुत हद तक उसका जो जहर है वो निकाल दिया है। तो आइंदा अगर कोई ऐसा होगा भी तो मेरा ख्याल है उसको वो मैनेज कर लेंगे। लेकिन बहरहाल इमरान खान एक बहुत बड़ी ताकत है, अवामी ताकत है, उनको अपनी अवामी ताकत पे भरोसा करके अपनी इंतखाबी ताकत जो है उसको बढ़ाना चाहिए, यही उनके लिए बेहतरीन लायामत है। और इसका पहला टेस्ट 17 जुलाई को होने वाले बाई इलेक्शंस में होगा। 20 सूबाई असेंबलियों की सीट में पंजाब में इलेक्शन होना है। आज कुछ तब्दीलियां भी की हैं, शफकत महमूद साहब ने इस्तीफा दे दिया था बतौर पंजाब प्रेसिडेंट, तो यास्मीन राशिद साहिबा जिन्होंने बड़े मुश्किल टाइम पर बड़ी दिलेरी दिखाई है, उनको अब सेंट्रल पंजाब का सदर बनाया है। आमिर कियानी साहब नॉर्थ पंजाब के सदर हैं और अब्बास साहब जो है वो साउथ पंजाब के सदर हैं। आप कैसे देखते हैं इन तब्दीलियों को? क्योंकि यास्मीन राशिद साहिबा का वैसे तो हम देखते हैं कि बड़ा दिलेरी से वो मुकाबला करती हैं ऑपोजिशन का, बट सियासी कद आपको लगता है उनका इतना बड़ा है, या जो माजी में हमने देखा है जिस तरह के प्रेसिडेंट्स रहे जिनके पास पैसा ऐसा भी बहुत है, इन चीजों में कहां पे देखते हैं आप, कैसे रेट करेंगे इन तब्दीलियों को? नहीं, ये बहुत बड़ी तब्दीलियां हैं और जाहिर है वर्कर की तरफ लेके गए हैं पहली दफा कि वर्कर्स को बनाया है और जाहिर है वर्कर जो है वो बेहतर एहतजाज कर सकते हैं। अब मेरा ख्याल है कि इमरान खान को समझ आया कि एहतजाजी सियासत में हमने जाना है तो वर्कर्स को आगे लाना होगा। यास्मीन राशिद साहबा भी बड़ी बेहतरीन वर्कर हैं, बड़ी बहादुर हैं, और अब्बास साहब भी वर्कर हैं, तो मेरा ख्याल है कि ये वर्करों को आगे लाना ज्यादा मुनासिब स्ट्रेटजी है। पीपल्स पार्टी ने भी हमेशा वर्कर्स को आगे रखा तो एहतजाज जो था उनका मुअस्सर होता था। सही। तो यही मेरा ख्याल है तरीका है। सीटें तो तहरीक इंसाफ की जिन पर बाई इलेक्शन हो रहा है, आपको क्या नजर आ रहा है, किसका पलड़ा भारी है? मेरा ख्याल है अभी मैंने तो इस पे कोई गौर नहीं किया, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये सारी तहरीक इंसाफ लेके जाना इसके लिए मुश्किल होगा, सारी की सारी जीतना। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल वड़ाइच साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल करेंगे। एक ब्रेक दिया है और ना ही अगले लॉन्ग मार्च की कोई तारीख दी है, इस पर हम मजीद बात करेंगे, जिसके लिए पाकिस्तान के वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपको क्या लगता है इमरान खान ने अगले लॉन्ग मार्च की तारीख क्यों नहीं दी है? क्या कहीं ना कहीं उनके मुज़ाकरात आप लोगों से हो रहे हैं, यानी कि हुकूमत से, और कहीं ना कहीं एस्टैब्लिशमेंट से भी उनकी कोई तवक्कुआत है? क्या इस वजह से वो लॉन्ग मार्च नहीं कर रहे, या कोई और वजह है आपके ख्याल में? देखिए, जहां तक मुज़ाकरात की बात है गवर्नमेंट के साथ, तो इसका मुझे कतई इल्म नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी मेरा ये ख्याल है कि कोई ऐसी बात नहीं होगी, क्योंकि अगर कोई ऐसी बात हो रही हो तो फिर इस किस्म की तकारीर जो है वो जलसों में तो नहीं की जाती। लेकिन जहाँ तक लॉन्ग मार्च का ताल्लुक है, तो लॉन्ग मार्च जो है वो अब नहीं करेंगे क्योंकि ये हो नहीं सकेगा। चैलेंज करता हूँ कि इमरान खान साहब जो है ये दोबारा KPK से जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जो है वो आके या दाखिल होके दिखाएं। जो इंतज़ामात हमने पिछली मरतबा किए थे उनके जो लूप होल्स हैं वो हमने चेक कर लिए हैं। अब ये उस तरफ से जितना मर्जी, अव्वल तो खैर 5-7 हज़ार लोगों का इनका जुलूस था, तो अब अगर इससे ज़्यादा भी ले आएंगे तो उस तरफ से जो है वो दाखिल नहीं हो सकेंगे। और ना ही दूसरी तरफ जो मियाँ वाली साइड है जहाँ से जो है वो अली अमीन गंडापुर आए थे, वहाँ ना उस तरफ से जो है वो इनको दाखिल होने देंगे। तो इसलिए लॉन्ग मार्च जो है ना उसकी कहानी ख़त्म हो चुकी है।
وہ جو اس کا ایک ڈرامہ یا ایک پوری قوم کو بلیک میل کرنے کا ہتھ کنڈا تھا نا، وہ اللہ کے فضل سے اس کا پورا بندوبست ہو چکا ہے، وہ نہ ہو سکے گا نہ یہ کریں گے۔ تو رانا صاحب اگر وہ ابھی تاریخ کا اعلان نہیں کرے اور آپ سمجھتے کہ لانگ مارچ نہیں ہو سکتا، تو بجائے اس کے کہ آپ ان کو چیلنج کریں، کیا بہتر موقع نہیں ہے کہ سیاسی ٹیمپریچر کو نیچے لانے کے لیے حکومت ان کو انگیج کرے، پارلیمنٹ میں لانے کی کوشش کرے؟ کیونکہ اس وقت جہاں پہ راجہ ریاض صاحب جیسا لیڈر آف دی اپوزیشن ہو تو اس پارلیمنٹ کی ویسی حیثیت کم ہو جاتی ہے، تو بہتر نہیں ہے کہ آپ ان کو انگیج کریں، جو بھی معاملات ہیں ان کو پارلیمنٹ میں لا کر ڈسکس کرنے کی بات کریں؟ یہ موقع نہیں ہے اچھا آپ کے خیال میں؟ نہیں، کیوں؟ راجہ ریاض میں کیا نقص ہے جی؟ راجہ ریاض جو ہے وہ ایم این اے الیکٹ نہیں ہوا، جی جی جی، وہ ووٹ لے کے نہیں آیا۔ راجہ ریاض جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان سے یا اس سے جو ہے وہ 100 درجے بہتر انسان ہے۔ رہی بات اس کی کہ اس کو انگیج کریں، کس کو انگیج کریں آپ مجھے بتائیں نا؟ اس کو انگیج کریں جو روز ہمیں گالیاں دیتا ہے، اس کو انگیج کریں جو اپوزیشن کے ساتھ یا اپنی مخالف جو ہے وہ سیاسی جماعت کے خلاف جو ہے وہ بات کرنی جو ہے وہ گوارا نہیں کرتا۔ یہ کوئی سیاستدان ہو تو ہم اس کے ساتھ بات کریں نا، یہ تو سیاستدان ہے ہی نہیں، یہ تو صرف اور صرف ایک فتنہ ہے اور فساد فی الارض جو ہے یہ جو ہے وہ اس ملک میں جو ہے وہ بپا کرنا چاہتا ہے، یہ افراتفری چاہتا ہے، یہ انارکی چاہتا ہے، یہ قوم کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، تو مطلب یہ قوم کے نوجوانوں کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں اس کا کوئی سیاسی مقصد ہے؟ اس کی تقریر سنیں، کوئی یہ جو ہے کوئی سیاستدانوں والی بات، کوئی منشور کی بات یہ کرتا ہے؟ ماسوائے اس کے کہ میں چھوڑوں گا نہیں ان کو، میں ان کو تسلیم نہیں کروں گا۔ اگر یہ ہمیں تسلیم نہیں کرے گا تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم اس کو کیسے تسلیم کریں گے؟ اچھا تو اور یہ کو پاکستان جو ہے وہ اس کے باپ کی جگیر ہے کہ یہ ہمیں تسلیم نہ کرے، میں ان کو چھوڑوں گا نہیں۔ وقت کی قلت کی وجہ سے میں راجہ ریاض صاحب پہ تو دوبارہ بحث نہیں کروں گا، پچھلے پروگرام میں آپ سے اس پہ بات ہو چکی ہے، لیکن آپ کے موڈ سے لگ رہا ہے کہ مطلب کوئی آپ انگیج کرنے کے موڈ میں نہیں ہے، تو یہ سیاسی ٹیمپریچر بڑھتا رہے تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے بتائیں نا، ایک طرف معاشی چیلنجز ہیں اور آپ چاہتے ہیں عمران خان بھی دباؤ بڑھا کے نہیں دیکھیں آپ، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ فیر بات نہیں کر رہے۔ بھئی ایک آدمی روز ہمیں یہ کہتا ہے کہ میں جب تک زندہ ہوں میں ان کے خلاف جو ہے وہ میں ان کو چھوڑوں گا نہیں، میں مر سکتا ہوں لیکن میں ان کو جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتا، میں ان کو تسلیم نہیں کروں گا۔ وہ بھئی جب یہ ہمیں تسلیم نہیں کرے گا تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم اس کے مظاہرے ہیں کہ ہم اس کے پاؤں پڑ جائیں جا کے کہ ہمیں تسلیم کر لو؟ یعنی اس میں تو کوئی سیاستدانوں والی یہ بات تو کرے نا، ٹھیک ہے سیاستدانوں والی گفتگو کرے یہ رانا صاحب، ٹھیک ہے جواب مل گیا۔ آپ اس کی گفتگو پہ اور اس کے اس جو اپنا جو ہے انداز مخاطب کے اوپر آپ کیوں نہیں بات کرتے؟ رانا صاحب اس پہ بڑی بات ہوتی رہتی ہے لیکن آپ کا جواب مل گیا، آپ انگیج کرنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ میں اگلے ایشو پر آتا ہوں۔ کل اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پرائم منسٹر نے جو ہے وہ پریمیئر ایجنسی کو نوٹیفائی کیا ہے کہ جو سول سرونٹس کی انڈکشن ہوگی، امپورٹنٹ پوسٹنگز ہوں گی، پروموشن ہوگی، اس کے لیے ویریفیکیشن اور اسکریننگ کا کام اب یہ پریمیئر ایجنسی کرے گی۔ ذرا مجھے بتائیں، اس حوالے سے بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے اپنے لوگ بھی اٹھا رہے ہیں، آپ کے اتحادی بھی اٹھا رہے ہیں، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ دیکھیں جہاں تک مجھے پچھلے 10 سال کا ایکسپیرینس ہے اپنا پنجاب حکومت میں اور اب بھی، دیکھیں جو کوئی بھی معاملہ ہو، ایون چھوٹے سے چھوٹا معاملہ ہو، تو اس میں تقریباً تمام ایجنسیز کی جو ہے وہ انپٹ لی جاتی ہے، آف دی ریکارڈ کسی کی لی جاتی ہے، کسی کی جو ہے وہ آن ریکارڈ لی جاتی ہے۔ تو اس لیے ان معاملات میں بھی جو میری انفارمیشن ہے کہ تمام ایجنسیوں کی جو ہے وہ انپٹ لی جاتی ہے، اس سے پہلے بھی لی جاتی رہی ہے، اس ایجنسی کی بھی اور دوسری ایجنسیوں کی بھی۔ اب اس میں میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی، اگر یہ بات ان بلیک اینڈ وائٹ آئی ہے تو اس میں کوئی بنیادی طور پہ جو پریکٹس ہے اس میں کوئی فرق پڑا ہے۔ پریکٹس تو یہی ہے کہ جو بھی معاملہ ہوتا ہے، ایون کوئی یعنی انفارمیشن بھی ہو تو اس میں اگر ایک ایجنسی کی رپورٹ آ جائے تو یہ خیال کیا جاتا ہے کہ دوسری ایجنسی سے بھی ہے وہ معلوم کر لیا جائے۔ ان آفیشلی جو آپ بات کریں، ان آفیشل رپورٹس تو آتی تھی لیکن اس کو فارملائز کرنے کا، آفیشل بنانے کا مقصد کیا ہے؟ کیونکہ ماضی میں آپ لوگ ہی تنقید کرتے رہے ہیں کہ اس طریقے کے فیصلے سے جو پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کا جو کنٹرول ہے وہ بیوروکریسی پہ بڑھ سکتا ہے۔ یہ ماضی میں آپ لوگ اس طرح کی بات کرتے رہے، تو اب اس کی آفیشلی نوٹیفائی لیکن ایسا بھی ہے، میں جوڈیشل کمیشن کا حصہ رہا ہوں 10 سال،
being law minister पंजाब, जी, वहां पे जो जजेस की इंडक्शन होती है या उनकी एलिवेशन होती है उसमें भी शहजाद साहब तमाम एजेंसीज की जो है वो रिपोर्ट आती है। तीनों एजेंसी जो है वो मेन वो रिपोर्ट करती है। ISI की भी इसमें रिपोर्ट आती है। लेकिन जब रिपोर्ट डिस्कस होती है जुडिशियल कमीशन में, या इवन अब जब पार्लियामानी कमेटी अपॉइंटमेंट है, मैं उसका भी मेंबर वहां पे होती है, तो ये रिपोर्ट होती है। इस रिपोर्ट को बाज़ औक़ात ऐसा भी हुआ है कि एक जज साहब के खिलाफ जो है वो सारी एजेंसियों की रिपोर्ट जो है वो कंसेंसस के साथ है और नेगेटिव है, लेकिन नहीं माना गया। हाँ, लेकिन अब ये इंपॉर्टेंट बात है ना, क्योंकि एक अनऑफिशियल रिपोर्ट है, अब ऑफिशियल रिपोर्ट होगी। और परवेज रशीद साहब ने इस पर आज ट्वीट किया है कि अगर सिविलियन अफसरों की छानबीन का फरीजा ISI की जिम्मेदारियों में शामिल किया जाता है तो फिर ISI को भी सिविलियन इंतजामिया के जेरे सुपर्द भी होना चाहिए और पार्लियामेंट को जवाब दे भी। क्या कहेंगे इस पे आपके जमात? नहीं, वैसे है तो वो सिविलियन एजेंसी, ये आपके देखें, जहां तक डॉक्यूमेंटेशन की या डॉक्यूमेंट्स की बात है तो ISI जो है वो सिविलियन एजेंसी है, उसका सरबराह का कोई वजह होगी। परवेज रशीद साहब ये ट्वीट कर रहे हैं कि सुपर्द कर देना चाहिए, सुन ले वो ISI जो है वो प्राइम मिनिस्टर को जवाबदेह है, प्राइम मिनिस्टर को जो है वो जवाब देती है। लेकिन मैं जो फैक्चुअल पोजीशन वो बता रहा हूं कि एजेंसीज की रिपोर्ट किसी भी अथॉरिटी पे, खा वो मेंबर्स की, खा वो ऑफिसर्स की प्रमोशन का बोर्ड हो, खा वो जुडिशियल कमीशन हो, खा वो पार्लियामानी कमेटी और जज अपॉइंटमेंट हो, ये बाइंडिंग नहीं होती है, चाहे ऑफिशियल हो चाहे नॉन ऑफिशियल हो। ये उनका काम है कि उससे इस्तेफादा कर लें, किसी बात पे यकीन कर लें, किसी बात पे ना करें। अगर कोई फर्क नहीं पड़ता तो मैं पहले भी सवाल किया था, अगर कोई फर्क नहीं पड़ता तो फिर इस नोटिफिकेशन का मकसद क्या है? दूसरा, आपके इत्तेहादी मुस्तफा नवाज खोखर साहब कह रहे हैं इसमें सियासतदानों को भी डाल दें, उनके साथ क्यों इम्तियाजी सलूक कर रहे हैं? आखिरकार गद्दार तो सबसे ज्यादा सियासतदान ही होते हैं ना। नहीं तो मुस्तफा नवाज खोखर साहब को मालूम होना चाहिए कि सियासतदान तो पहले डले हुए हैं। सियासतदानों की जितनी रिपोर्ट्स जो है वो बनती हैं, मतलब मेरा नहीं ख्याल कि किसी और की बनती होगी। मतलब आपको वजीर दाखिला बनाने से पहले उन्होंने वेट किया होगा, स्क्रीनिंग की होगी, वेरिफिकेशन की होगी और फिर आपको वजीर दाखिला का कलमदान सौंपा गया, या जब MNA का टिकट आपको मिला, इलेक्शन लड़ रहे थे, उस वक्त आपकी स्क्रीनिंग सुन ले, आप उस तरफ को ना जाएं। ये फैसले जो है वो हमारी पार्टी की क़यादत ने किए है और क़यादत ने हमेशा इंडिपेंडेंट फैसले किए हैं। लेकिन जब हम MNA थे तो जितनी मेरा ख्याल है कि जो है वो देखभाल या पता जो हमारी होती थी, मेरा ख्याल है जैसे सियासतदानों सबकी होती है, मेरा ख्याल है किसी और की नहीं होती। ये चीजें तो चलती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक। वेलकम बैक। हुकूमत ने IMF का प्लान बहाल करने के लिए और मईशत को मुस्तहकम करने के लिए अहम और मुश्किल फैसले करना शुरू कर दिए हैं, लेकिन इन फैसलों से महंगाई में मजीद इजाफा होगा और खदशा है कि आने वाले माली साल में GDP की जो रफ्तार है उसमें खातिर-खा कमी होगी। इस वक्त GDP की रफ्तार 6% है, जो कि गिर के 2.5 से 3% रहने का इम्कान है, और जो महंगाई है ऑलरेडी आदाद-ओ-शुमार में वो हमें नजर आ रही है। हुकूमत ने पिछले 8 रोज में पेट्रोल और डीजल की कीमत में 60 रुपए का इजाफा किया है, 60 रुपए पर लीटर का इजाफा किया है। इसके अलावा गैस की कीमत में 45% का इजाफा जो कि 1 जुलाई से होगा, और बिजली की कीमत में 7 रुपए 90 पैसे पर यूनिट का इजाफा किया गया है, और वो भी 1 जुलाई से होगा। और इस वजह से जो अफराते ज़र है, CPI इंडेक्स मई के महीने में 13.7% था, जबकि कल जारी होने वाले आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक SPI इंडेक्स 20% तक पहुंच चुका है। और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए शरह सूद में भी इजाफा किया जा रहा है। शरह सूद 13.75% तक पहुंच चुकी है, और आने वाली महंगाई को देखते हुए ऐसा लगता है कि शरह सूद में मजीद इजाफा होगा। और शरह सूद में इजाफे की वजह से जो GDP ग्रोथ इस साल 6% है, इम्कान है कि अगले साल उसमें खातिर-खा कमी होगी। और जो इंडस्ट्री के एनालिस्ट हैं उनके मुताबिक 2.5 से 3% तक GDP गिरने के इम्कानात है, यानी कि अगले साल जो ग्रोथ होगी वो 2.5 से 3% रहने के इम्कानात है। इसके अलावा पाकिस्तान की जो ज़राए मुबादला के ज़खायर हैं वो अब $9.7 बिलियन तक आ चुके हैं, लेकिन इसमें अच्छी खबर यह है कि चाइना से जो कर्ज मिल रहा था $2.4 बिलियन का, उसकी मंजूरी वफाकी काबीना ने दे दी है। और इस वक्त जो बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए वो करंट अकाउंट खसारा है, जो कि 10 माह में $13.8 बिलियन तक पहुंच चुका है।
اور اس وجہ سے جو پاکستان کی ریٹنگز ہیں موڈیز نے اس کا آؤٹ لک نیگیٹو کر دیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت نے جو اقدامات لیے ہیں آنے والے سال میں مہنگائی پہ کیا اثرات ہوں گے اور جی ڈی پی گروتھ پر اثرات ہوں گے, اور اس پر ہم بات کریں گے, جس کے لیے سب سے پہلے ہمیں جوائن کریں گے چیئرمین عارف حبیب گروپ, عارف حبیب صاحب. عارف صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. عارف صاحب, حکومت نے آئی ایم ایف کا پلان بحال کرنے کے لیے اور معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے مشکل فیصلے کیے ہیں, جیسے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت بڑھا دی ہے, بجلی کی قیمت میں اضافہ کیا گیا ہے, گیس کی قیمت میں 45% کا اضافہ کیا گیا ہے. آپ آنے والے مہینوں میں اور اگلے مالی سال میں افراط زر یعنی کہ مہنگائی پر اور جی ڈی پی پر کیا اثرات دیکھ رہے ہیں اس کے؟ آئی تھنک دیکھیں مہنگائی تو جو ہے اور ہوگی, اور نمبر اس کے اشاریہ اگلے مہینوں میں آپ دیکھیں گے کہ اور بھی جو ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن جو پریشر ہے, جو گورنمنٹ میں جو پریشر ہے, اور پرٹیکولرلی سب سے بڑا پرابلم شہزاد آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے. اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ امیڈیٹ جو ہے وہ جب ہی ایڈریس ہو سکتا ہے جب ہم آئی ایف ایف کے پروگرام میں جو ہے وہ چلے جائیں. وہ اس چیز کو انشور کرتے ہیں کہ آپ کا کم از کم جو انٹرنیشنل آبلیگیشنز ہیں اس پر ڈیفالٹ جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو جب وہ سچویشن ڈیولپ ہوگی تو اس سے جو ہے وہ کانفیڈنس جو ہے وہ بحال ہونا شروع ہو جائے گا, اور لوگ جو ہے بزنس ایز یوزول کی طرف جو ہے جائیں گے. جہاں تک یہ ہے کہ کاسٹ ہے, کاسٹ آف پروڈکشن ہے, اس میں جو ہے وہ انکریز آئے گا. کچھ یہ ایکسپورٹر تھوڑے سے کمپلین کریں گے کہ ان کی کاسٹ جو ہے وہ بڑی ہے, لیکن چونکہ انٹرنیشنل جو ہے وہ پرائس انکریز چل رہی ہیں تو چانسز اس میں یہ ہے کہ اس کو وہ ایبزارب کر لیں گے. تو میں سمجھتا ہوں زیادہ امپورٹنٹ جو ہے وہ یہ بات ہے کہ آپ کا بزنس ایز یوزول چلے, کچھ تھوڑی سی ڈیفیکلٹیز کے ساتھ چلے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ نے صحیح فیصلے کیے ہیں, اور بھی اس مد میں جو فیصلے ہیں وہ ہمت سے لے لینے چاہیے. ایون بجٹ میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو نیڈ ہے اس میں ہمارے ریسورسز بڑھانے کے لیے جو یہ مشکل فیصلے ہیں وہ حکومت کو جو ہے وہ کر لینے چاہیے. پھر جہاں جہاں وہ دیکھیں کہ کہیں جہاں گورنمنٹ کی ہیلپ کی اور سپورٹ کی ضرورت ہے, جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی جو ہے دیں, اور جہاں جہاں وہ مسائل دیکھیں وہاں جو ہے وہ گورنمنٹ ان کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر کے اور پھر ان کے ہاں کریکٹیو میجرز لے کے معاملات کو آگے چلائے, تاکہ جو ہمارا انکریز ہے ان ایکسپورٹ اس کا مومنٹم قائم رہے, ہمارا ریمیٹنسز کا انکریز ہے وہ مومنٹم قائم رہے. عارف صاحب, اس سال جو ہے جی ڈی پی 6% ایکسپیکٹڈ ہے, اگلے مالی سال میں آپ کو لگتا ہے کہ 6% تک یا اس کے آس پاس جی ڈی پی گروتھ رہ سکتی ہے, یا اس میں خاطر خواہ سلو ڈاؤن نظر آئے گا, کیونکہ جو شرح سود ہے وہ آلریڈی 14.25% پر ہے. آپ کہہ رہے ہیں افراط زر میں مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا, یعنی اس کا مطلب یہ کہ شرح سود میں اور اضافہ ہو سکتا ہے, اور جو بجٹ ہے اس کے حوالے سے بھی یہی سنا جا رہا ہے کہ ایک کانٹریکشن بجٹ ہوگا. تو کیا اگلے مالی سال میں جو گروتھ ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں سلو ڈاؤن آئے گا؟ جی, آئی تھنک یہ جو انٹرسٹ ریٹ کا ہائی ہونا اور خود جو ہے وہ جیسے گورنمنٹ کی پالیسی ہوگی کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو مینج کرنے کے لیے جو ہے وہ کانٹریکشنری پالیسی جو ہے ان پلیس رہے, اور ظاہر ہے ہائی انٹرسٹ ریٹ کا زیادہ تر مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ اس میں تھوڑا سخت سلو ڈاؤن لایا جائے. لیکن اب سلو ڈاؤن یہ 1 سے 1.5% اگر ہے تو کوئی ایسا جو ہے وہ مشکل نہیں ہے, لیکن یہ کہ بالکل ایسے بزنس کو جو ہے یہ نہ کیا جائے کہ اس میں وہ بزنسز جو ہیں وہ اتنے امپیکٹ ہو جائیں کہ بالکل ہی جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہو جائے. عارف صاحب, جو $2.4 بلین کا لون تھا چائنا سے, اس کی کابینہ نے منظوری دے دی ہے, اور اگر ہم آئی ایم ایف پلان میں چلے جاتے ہیں اور اس کے بعد دیگر ادارے اور ممالک پاکستان کی مدد کرتے ہیں, تو آپ کانفیڈنٹ ہیں کہ جو اگلے سال کی ڈیٹ آبلیگیشنز ہے پاکستان کی اور جو کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہوگا وہ مینیجبل ہوگا؟ دیکھیے, باقی چیزیں تو میں سمجھتا ہوں جو چیز سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنا, کیونکہ وہاں ہمارے پیسے اگر چلے جاتے ہیں. فار ایگزامپل 2018 میں بھی جو ہے وہ ایسا ہوا تھا کہ 18-20 بلین جو ہے وہ وہاں ہم نے پھونک دیے تھے, اور اس دفعہ بھی یہی ہو گیا, اور بہت لیٹ ہم ریئیکٹ کر رہے ہیں اس کو. تو اگر ہم اس کو اپنے ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کا امیڈیٹ طریقہ تو یہی ہے, امپورٹ تو ہم جلدی سے جو ہے وہ کم کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. عارف حبیب ہمارے ساتھ موجود تھے, مزید ہم بات کریں گے.